बुलेटिन का आगाज करते हुए सबसे पहले बात कर लेंगे मानसून के चौथे स्पेल के हवाले से। तो मानसून के चौथे स्पेल की तूफानी इनिंग्स है। लाहौर में फिर जल थल एक हो गया। ताजपुरा में रिकॉर्ड 115 मिलीमीटर बारिश हुई है और नशेबी इलाके से डूब गए हैं, जबकि बारिशों का ये सिलसिला 25 जुलाई तक जारी रहेगा। मानसून का चौथा स्पेल, शहर में मूसलाधार बारिश, मौसम ठंडा और खुशगवार हो गया। गुलबर्ग, मॉडल टाउन, कलमा चौक, जे रोड पर बारिश हुई। धर्मपुरा, हरबंसपुरा, मुगलपुरा, शालीमार बाग में भी बादल खूब बरसे। जैन मंदिर और चुबुर्जी के एतराफ भी बारिश हुई। राजपुरा, लक्ष्मी चौक, अपर माल, फरुखाबाद, समनाबाद में भी बादल बरसे। वासा रिकॉर्ड के मुताबिक सबसे ज्यादा बारिश ताजपुरा में 115 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। एयरपोर्ट के अतराफ 109 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। जेल रोड 70 एयरपोर्ट पर 109 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वासा हेड ऑफिस गुलबर्ग 59, लक्ष्मी चौक में 94 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। अपर माल 97, मुगलपुरा 86, जबकि निश्तर में 71 मिलीमीटर बारिश हुई। चौक नाखुदा 98, पानी वाला तालाब 99, फरुखाबाद में 86 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। गुलशन रावी 77, इकबाल टाउन 63, समनाबाद 75 मिलीमीटर बारिश हुई। जोहर टाउन 35 और करतबा चौक मजंग में 71 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। शहर में होने वाली बारिश से बिजली का तरसीली निजाम मुतासिर हुआ। लेस्को के 95 से जायद फीडर स्ट्रिप करने से मुख्तलिफ इलाकों में बिजली बंद हो गई। मूसलाधार बारिश से डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर्स जलने के वाकयात रूनुमा हुए। बिजली की तवील बंदिश से सार्फिन को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। महकमा मौसमियात का कहना है कि बुध के रोज लाहौर समेत पंजाब में दाखिल होने वाला सिस्टम रवा हफ्ते मजीद बारिश बरसाएगा। शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत जारी की गई हैं। जोहर टाउन फेज 2 जे ब्लॉक का सीवरेज सिस्टम नाकारा हो चुका है। इलाका मकीन सरापा एहतजाज बन गए। सदर वेलफेयर सोसाइटी कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद असलम की क़यादत में मकीनों की जानिब से नारेबाजी की गई। इलाका मकीनों की जानिब से ये कहा गया कि निकासी आपकी नाकिस सूरत हाल ने ज़िंदगी मुश्किल बना रखी है। वहाँ शहरियों को किन मुश्किलात का मज़ीद सामना है, जान लेंगे। रुमेल इलियास से बताइएगा। बिल्कुल दरीना सीवरेज मसाइल से दो चार जौहर टाउन फेज़ 2 जे ब्लॉक के मकीन वासा इंतज़ामिया के खिलाफ सरापा एहतजाज बन चुके हैं और इलाका मकीन जो हैं वो एहतजाज कर रहे हैं वासा के खिलाफ। इनकी जानिब से नारेबाजी की गई है वासा इंतज़ामिया के खिलाफ और शिकवा ये किया गया है कि वासा इंतज़ामिया दरीना सीवरेज मसाइल शिकायत के बावजूद हल करने में नाकाम है। बारिश के बाद नकासी आपकी नाकस सूरत हाल और घरेलू नलकों में सीवरेज मिला पानी आने के बायस जौहर टाउन फेज़ 2 जे ब्लॉक के मकीनों की जो ज़िंदगी है वो अजीरन बन चुकी है और इसी परेशानी से तंग आकर ये लोग वासा इंतज़ामिया के खिलाफ एहतजाज करने पर मजबूर हैं। आप देख सकते हैं कि छोटे बड़े बुजुर्ग सभी इस एहतजाज में शामिल हैं। हाथों में इन्होंने पानी के जो गिलास हैं वो भरकर उठा रखे हैं और इनका ये कहना है कि ये सीवरेज मिला पानी है जो कि इनके नलकों में आता है और ये पानी नाकाबिल इस्तेमाल है और पानी की किल्लत का इनको सामना है। मज़ीद इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि इस हवाले से इनका मज़ीद क्या कहना है। बताएं जी, क्या कहेंगे आप, किन मसाइल से दो चार हैं आप? गटर से मिला हुआ पानी, ड्रेनेज का, सीवरेज का मिला हुआ पानी जो ट्यूबवेल से पानी आता है उसके साथ मिक्स होकर ये हमारे घरों में आ रहा है और जिसकी वजह से लोग तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं और ये जो मसला है ये तकरीबन 1 माह से चल रहा है। कई दफ़ा इसकी रिक्वेस्ट कर चुके हैं कि ये पानी का मसला हल किया जाए क्योंकि हमारी जो पाइप लाइनें हैं, मीठे पानी की पाइप लाइनें, ये ओवर 30 ईयर 30 साल से ज़्यादा अरसे से पड़ी हुई हैं और ये ख़राब हो चुकी हैं और जगह जगह से ये लीक हो चुकी हैं और जिसकी वजह से ये ड्रेनेज का पानी साथ मिला हुआ है और मस्जिद में जो पानी आता है वो भी गंदा आता है। नमाजियों को वज़ू करने में बड़ी तकलीफ़ महसूस होती है और घरों के अंदर तमाम लोग, फैमिलियां परेशान हैं कि इसका हल क्या किया जाए। लिहाजा हमारी आला हकाम से गुजारिश है कि इस मसले की तरफ जल्दी से जल्दी तवज्जो दी जाए। सीवरेज पाइपलाइनें और जो साफ़ पानी की पाइपलाइनें हैं वो पुरानी और बोसीदा हो चुकी हैं जिस बाइस ना तो निकासी आप मुमकिन हो पाता है बारिश के बाद और ना ही घरेलू नलकों में जो साफ़ पानी है वो यहाँ के मकीनों को मैसर है। जौहर टाउन फेज़ 2 जे ब्लॉक के मकीनों का ये मुतालबा है कि फौरी तौर पर आला हुकाम नोटिस लेकर इन्हें दरपेश दरीना जो सीवरेज मसाइल हैं वो हल करवाएं और फौरी तौर पर इनके इलाके को साफ़ पानी फ्राहम करने वाली जो बहुत शुक्रिया आपका।
अब आपको बताएं कि सुबह से होने वाली बारिश की वजह से नशेबी इलाकों के साथ साथ पोश इलाके भी मुतासिर हो चुके हैं। मॉडल टाउन भी तालाब का मंजर पेश करने लगा है। शहर में मानसून की बारिशों का सिलसिला जारी है, जिसके बायस मॉडल टाउन के मुख्तलिफ ब्लॉक्स बारिशी पानी की निकासी न होने के बायस तालाब का मंजर पेश करते रहे, जबकि बारिशी पानी की निकासी न होने के बायस अहले इलाका को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इलाका मकीनों का यह कहना था कि बारिशी पानी की निकासी न होने के बायस पानी घरों में दाखिल हो जाता है, जबकि बारिशी पानी की निकासी के लिए ना मॉडल टाउन इंतजामिया और ना ही वासा की जानिब से कोई इकदाम किया जाता है। बारिश होती है ना, यहाँ पे पानी पानी होता है, दीवारों पे घरों में पानी चला जाता है, बुरा हाल है। ये मॉडल टाउन सोसाइटी सबसे अच्छी सोसाइटी है यहाँ पे, लेकिन ये बुरा हाल है, कोई काम नहीं हो रहा, कोई कुछ नहीं। जब भी देखो बारिश का पानी खड़ा होता है। ये देखो आप पीछे तोड़ तोड़ पानी है, 3-3 दिन 4-4 दिन पानी खड़ा रहता है, कोई भी नहीं आता आके। जो बारिश की वजह से शहर की अहम सड़कें और गलियां तालाब का मंजर पेश करने लगी हैं। इस्माइल नगर का इलाका तालाब का मंजर पेश करने लगा। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। कहते हैं कि निकासी के लिए कोई फौरी इकदाम नहीं किए गए। शहर में बारिश के बाद सड़कें गलियां ज़ेरे आब आ गई। इस्माइल नगर नर्स जनरल हस्पताल का इलाका निकासी आब ना होने के बायस तालाब का मंजर पेश करने लगा है। शहरियों के मुताबिक पानी की वजह से गाड़ियाँ और बाइक्स बंद हो रही हैं, लेकिन कोई इकदाम नहीं किए जा रहे। आमदोरफ्त के साथ साथ रोजमर्रा के मामूलात में दुश्वारी का सामना है। निकासी के लिए कोई फौरी इकदाम नहीं किए गए। शहरियों ने मुतालबा किया है कि इंतजामिया सड़कों से पानी निकालने के लिए अमला तैनात करे। निकासी का अमल ये काफ़ी दरीना मसला जी हमारा। हमने अपने कायदीन को बार बार इस बारे में बावर करवाया, लेकिन अभी तक इसका मुस्तकिल हल कोई नहीं निकला। तो अभी रिसेंटली मेरा ख्याल है ये पीछे इन्होंने बड़े पैप डाले हैं, अभी तक ये लिंक नहीं किया गया इसको, जिसकी वजह से ये पानी अभी खड़ा हुआ है। ये मलक असद अली खोखर वगैरह साहब ने ना ये इनकी कावश से ये हुआ तो है, लेकिन अभी तक ये हुआ नहीं मामला कि इसको अटैच कर दिया जाता। ये मानसून के हवाले से पहले कर देते तो ये नौबत ना आती। रात की जो बारिश है, सुबह की जो ये इंतहाई ज़्यादा बारिश थी। लोगों की फैक्ट्रियों के अंदर जो छोटे छोटे यूनिट बने हुए हैं उनके अंदर पानी चला गया। ये बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, बहुत दरीना मसाइल हैं। हम अपने कायदीन को बार बार कहते रहे, लेकिन अभी जाके ये हुआ है मामला। अगर ये हल हो जाता तो आज ये नौबत ना आती। अब आपको बताएं कि खोकर टाउन खालिद पार्क का तामीराती काम अधूरा छोड़ दिया गया है। सड़क पर मलबे और मिट्टी के ढेर लग गए हैं और शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। खोकर टाउन खालिद पार्क में ठेकेदार तामीराती काम अधूरा छोड़कर गायब हो गया। तामीराती काम मुकम्मल न होने के सबब शहरियों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना होने लगा। शहरियों का कहना है कि तामीर शुरू तो की गई, निगरानी न होने पर ठेकेदार काम अधूरा छोड़कर गायब हो गया। शिकायत के बाद निस्फ सड़क ही मरम्मत की गई। 2-3 महीने हो गए इसी तरह ही इन्होंने ना ये तोड़ फोड़ करके चले गए हैं। अब वो इनको बनाने भी नहीं आते हैं। जगह जगह पे गटर खुले हुए हैं, कई हादसे हैं यहाँ पे, कोई बच्चे भी गिरते हैं उनमें, बीमारियाँ भी है। बारिश का मौसम है, इतना आज सुबह इतनी तेज़ बारिश हुई है कि पानी पानी था हर तरफ। ये सफाई करने वाले भी नहीं आते हैं। आप देखें जगह जगह पे गंद पड़ा हुआ है। तो हमारी रिक्वेस्ट है आला अफसरान से कि आपकी मेहरबानी है, इस चीज़ को अगर आपने छेड़ा है तो मेहरबानी है आपकी, इनको सही भी कर दे आके आप। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन पंजाब के रहनुमाओं की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। सदर YDA पंजाब डॉक्टर शुएब न्यासी, पैट्रन इन चीफ डॉक्टर सलमान का इजहार ख्याल, डॉक्टर हमजा नज़ीर समेत दीगर रहनुमा भी इसमें मौजूद थे। जिना अस्पताल में यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन ने साहिवाल अस्पताल वाक़ये के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पैट्रन इन चीफ डॉक्टर सलमान हसीब ने साहिवाल वाक़ये पर रोशनी डाली। ऐसा जुल्म का निज़ाम इंशाल्लाह नहीं चलेगा कि ना आपको इंक्वायरी लगवाते हैं, ना आप शोकाज करते हैं। ये कौन सा कानून है? या आपको किसने कहा कि 2 MPA इकट्ठे होके आ जाएं और वो ये कहें कि मेरी सास को तकिया नहीं मिला, 2 बंदे साहिवाल से टर्मिनेट करवाए, 2 PGR साहिवाल से टर्मिनेट करवाए, 2 बंदे आप लाहौर से टर्मिनेट करवाएं और किसी की इंक्वायरी नहीं हुई। सदर YDA पंजाब डॉक्टर शुएब न्याजी ने कहा, यंग डॉक्टर्स सबसे ज्यादा काम करते हैं और कुर्बानी भी डॉक्टर्स ही देते हैं। ये जो लोग बैठे हुए हैं हॉस्पिटल्स के अंदर जो दिन रात काम कर रहे हैं, ये आपके नुमाइंदे हैं। आपको इनके साथ खड़ा होना चाहिए, ना कि एक MPA 10 MPAs लेके आता है हॉस्पिटल के अंदर और अपनी मर्जी के फैसले करवा लेता है। ऐसे सेक्रेटरी हेल्थ को
اب یہ نوٹس لینا پڑے گا, ان چیزوں کو باور کرنا پڑے گا. ڈاکٹر مدثر نواز نے کہا آئندہ 2 روز میں ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن اپنا لائے عمل دے گی. انشاءاللہ پرسوں ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کی جنرل کونسل کا اجلاس بلا رہے ہیں, تبھی تک حکام والا کے پاس بھی ٹائم ہے. اگر انہوں نے چیزوں کی سیریسنس کو نہ دیکھا اور واقعتاً آپ ہمارے سے مناظرہ کر لیں, آپ ان کا بھی محاسبہ کریں, آپ ہمارا بھی محاسبہ کریں, اور جو آپ کو ملزم نظر آئے اس کو قرار واقعہ سزا دیں. YDA پنجاب کے 25 عہدیداروں کو معطل کیا گیا ہے, جن کی فوری بحالی کا مطالبہ کیا گیا. کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ ارباز خان, سٹی 42. اہم دورہ کے حوالے سے تو صوبائی وزیر بلال یاسین کا اندرون شہر کا اہم دورہ کیا گیا ہے. بارش کے دوران نکاسی آب کے انتظامات کا جائزہ بھی لیا. صوبائی وزیر نے مال روڈ, لکشمی چوک, میو ہسپتال, شاہ عالم, بھاٹی, مینار پاکستان اور ملحقہ علاقوں سے نکاسی آب کا جائزہ لیا. DG واسطہ پنجاب طیب فرید, MD واسطہ لاہور غفران احمد بھی ہمراہ موجود تھے. وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین نے فیلڈ افسران سے نکاسی آب کے انتظامات اور درپیش چیلنجز بارے استفسار کیا اور واسطہ فیلڈ سٹاف کو باوردی آپریشنل امور کی انجام دہی پر شاباش بھی دی. صوبائی وزیر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کی ہدایات پر نشیبی علاقوں میں ترجیحی بنیادوں پر آپریشن کیے جا رہے ہیں. اور اب آپ کو بتائیں کہ محکمہ لائف سٹاک میں گھوڑوں کی مقامی نسل کے تحفظ اور فروغ کے لیے تکنیکی ورکنگ گروپ کا اجلاس ہوا. صوبائی وزیر لائف سٹاک و زراعت سید عاشق حسین کرامانی نے اس کی صدارت کی ہے. اجلاس میں بتایا گیا کہ تحصیل کی سطح پر ویٹنری ڈاکٹرز کی تربیت, بیمار گھوڑوں کے علاج کے لیے ویکسین کی وافر مقدار میں فراہمی اور الٹرا ساؤنڈ کی سہولت کے منصوبوں پر تیزی سے کام جاری ہے. کوپر روڈ پر صوبائی وزیر لائف سٹاک و زراعت سید عاشق حسین کرامانی کی زیر صدارت محکمہ لائف سٹاک میں گھوڑوں کی مقامی نسل کے تحفظ اور فروغ کے حوالے سے تکنیکی ورکنگ گروپ کا پہلا اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں سیکریٹری لائف سٹاک پنجاب احمد عزیز تارڑ, کوآرڈینیٹر ارتضیٰ, وائس چانسلر یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز لاہور ڈاکٹر یونس نے شرکت کی. صوبائی وزیر لائف سٹاک نے کہا کہ آج سے پہلے کبھی بھی گھوڑوں کی خاص نسل کی ترویج پر کام نہیں کیا. ہماری حکومت نے پہلی بار اس پر اپنی توجہ مرکوز کی ہے. قبل ازیں اجلاس میں گھوڑوں کی مقامی نسلوں کے خالص خواص کو دستاویزی شکل دینے اور معیاری افزائش نسل کو فروغ دینے اور بین الاقوامی سطح پر ان کی نمائندگی یقینی بنانے کے لیے مختلف تجاویز پر غور کیا گیا. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ لاہور میں شدید بارش, ڈپٹی کمشنر لاہور اس پر متحرک ہو گئے ہیں. شاد بند, قذافی اسٹیڈیم اور لکشمی چوک سمیت مختلف علاقوں کا اہم دورہ بھی کیا گیا. دورے کے دوران کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ واسطہ کی ڈسپوزل اسٹیشنز پوری استعداد سے فعال ہیں. بارش کے بعد نکاسی آب کا عمل تیزی سے جاری ہے. شہریوں کو کم سے کم مشکلات کا سامنا ہو. انتظامیہ پوری طرح متحرک ہے. واسطہ نشیبی علاقوں سے پانی کی مکمل نکاسی کو اولین ترجیح ہے. تمام اسسٹنٹ کمشنرز اپنے علاقوں میں نکاسی آب کے آپریشن کی خود نگرانی کریں. انہوں نے کہا کہ بارش کے دوران شہری غیر ضروری سفر اور بجلی کی تاروں سے دور رہے. افسران اور عملہ عوامی خدمت کے لیے ہمہ وقت فیلڈ میں موجود رہیں گے. DG LDA طاہر فاروق کا ٹاؤن شپ جنا مارکیٹ اور لنک مادر ملت روڈ کا اہم دورہ ہے. چیف انجینئر LDA اسرار سعید اور ڈائریکٹر آکشن علی بن سہیل نے اس پر بریفنگ لی. LDA پہلے فیز میں کل 24 جولائی بروز جمعرات ایکسپو سینٹر میں پلاٹس کی نیلامی کرے گا. DG LDA نے جناح مارکیٹ میں پلاٹس کی سائٹ پر جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. DG LDA کا سیوریج, ٹف ٹائلز اور دیگر ترقیاتی کام جلد مکمل کرنے کی ہدایات بھی کی. LDA جناح مارکیٹ کے 41 اور چائلڈ ویلفیئر سینٹر ٹاؤن شپ کی 5 دکانوں کے پلاٹ کی کل نیلامی کرے گا. نیلامی عام میں 2 مرلہ کے 19 کمرشل پلاٹس رکھے گئے ہیں. نیلامی عام میں 160 مربع فٹ, 80 مربع فٹ اور 90 مربع فٹ کے کمرشل پلاٹس رکھے جائیں گے. عبادتدار DG LDA نے لنک روڈ مادر ملت چودھری رحمت علی کی تعمیر کا جائزہ لیا. بریفنگ میں بتایا گیا کہ ٹاؤن شپ میں عرصے دراز سے بند لنک پر سڑک کی تعمیر و مرمت اور بحالی کا کام آخری مراحل میں داخل ہو گیا ہے. صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا چیئرمین PND بورڈ ڈاکٹر نعیم رؤف کی زیر صدارت 10واں اجلاس ہوا ہے. ترقیاتی اسکیموں کے لیے 16 ارب 80 کروڑ روپے کے فنڈز کی منظوری دی گئی. PND بورڈ نے صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی اجلاس میں مختلف سیکٹرز کی ترقیاتی اسکیموں کے لیے 16 ارب
80 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी दे दी है। फंड्स की मंजूरी सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी के 10वें इजलास में दी गई है। इजलास की सदारत चेयरमैन PND बोर्ड डॉक्टर नाइम रऊफ ने की। इजलास में चीफ मिनिस्टर्स प्रोग्राम फॉर वाटर एफिशिएंट एग्रीकल्चरल के लिए 7 अरब 82 करोड़, सोइल फर्टिलिटी रिसर्च इंस्टीट्यूट के लिए मोबाइल लेबॉर्ट्रीज के क़याम के लिए 87 करोड़ की मंजूरी दी गई। CM प्रोग्रेसिव कंट्रोल ऑफ फूड एंड माउथ डिजीज़ के लिए 80 करोड़, अलहमरा मॉल रोड लाहौर और कल्चरल कॉम्प्लेक्स की अपग्रेडेशन के लिए 2 अरब 45 करोड़ की मंजूरी दी। पंजाब में जंगलात के कामों की मैकेनाइजेशन के लिए 88 करोड़, लाइनर शजरकारी के लिए 2 अरब 84 करोड़, मेकर स्पेस पंजाब प्रोग्राम के लिए 1 अरब 13 करोड़ के फंड्स मंजूर किए। इजलास में सेक्रेटरी PND रफाकत अली, चीफ इकोनॉमिस्ट मसूद अनवर, मेंबरान PND बोर्ड और मुतलका सेक्रेटरीज के अफसरान ने भी शिरकत की है। जी, और अब आपको बताएं कि लाहौर बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन ने मैट्रिक के पोजीशन होल्डर्स तलबा का ऐलान कर दिया है। कल 15 पोजीशंस में से सिर्फ 2 पोजीशन सरकारी स्कूल के बच्चों ने हासिल की है। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नजीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए मैट्रिक में नुमाया पोजीशन हासिल करने वाले उम्मीदवारान के नामों का ऐलान किया। रिजवान नजीर के मुताबिक हरम फातिमा ने 1193 नंबर हासिल करके लाहौर बोर्ड में पहली पोजीशन हासिल की। नूरुल हुदा और हाजी अबू जर तनवीर ने 1188 नंबर हासिल करके दूसरी पोजीशन हासिल की। मोहम्मद अली ने 1187 नंबर हासिल करके तीसरी पोजीशन हासिल की। इनके हासिल करदा नंबर है 1193। इनका नाम है हरम फातिमा। इनके साथ जो सेकंड पोजीशन है वो 2 लोगों के दरमियान टाई हुई है। हासिल करदा नंबर उनके 1188 है। उनका नाम है नूरुल हुदा। इनके साथ सेकंड पोजीशन ओवरऑल जो शेयर की है, हासिल करदा नंबर इनके है 1188। इनका नाम है हाजी अबू जर तनवीर। थर्ड पोजीशन ओवरऑल जो ली है, इनके हासिल करदा नंबर है 1187। नाम है इनका मोहम्मद अली सन ऑफ अंसार एहसान। आर्ट्स ग्रुप में 1088 नंबर हासिल करके अबू बकर और लड़कियों में हाफिजा अम्मारा अशरफ ने 1154 नंबर हासिल करके पहली पोजीशन हासिल की। नेक्स्ट कैटेगरी है ह्यूमैनिटीज ग्रुप में। फर्स्ट पोजीशन है हमारी रोल नंबर 344 915। इनके रोल नंबर इनके नंबर है 1088। नाम है इनका अबू बकर सन ऑफ आबिद हुसैन। रोल नंबर है 307 511। नंबर है 1154 और कैंडिडेट का नाम है हाफिजा अम्मारा अशरफ डॉटर ऑफ अशरफ अली। रिजवान नजीर ने कहा, हसास सेंटर्स की ऑनलाइन मॉनिटरिंग और रोल नंबर स्लिप पर QR कोड लगाने से नकल का खात्मा करने में खातिर ख्वाह मदद मिली। मैट्रिक सालाना इम्तिहान 2025 के बाकायदा नताइज का ऐलान जुमेरात की सुबह 10 बजे सूबाई वजीर तालीम राना सिकंदर हयात करेंगे। कैमरामैन टीपू मुनीर के हमरा जुनेद रियाज, सिटी 42। मैट्रिक सालाना इम्तिहान 2025 के पोजीशन होल्डर्स के नामों का ऐलान कर दिया गया है। दी पंजाब स्कूल के मोहम्मद अली ने 1187 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की। सालाना इम्तिहान में कामयाबी पर मोहम्मद अली के वालिदैन और अहल खाना में खुशी की लहर दौड़ गई। मुस्तकबिल में प्री इंजीनियरिंग में दाखिला लेकर साइंसदान बनना चाहता हूँ, मोहम्मद अली की जानिब से ये कहा गया। उसने मजीद कहा कि इम्तिहान में पोजीशन लेने में वालिदैन और असातिज़ा की दुआओं का नतीजा है। इस पर मजीद जान लेंगे, जुनेद रियाज से बताइएगा। ने मैट्रिक के पोजीशन होल्डर्स के नामों का ऐलान कर दिया है। ओवरऑल जो पोजीशन हासिल की है दी पंजाब स्कूल टाउनशिप के तालिब इल्म ने मोहम्मद अली ने 1187 नंबर लेकर जो है वो हासिल किया है। इस वक्त मोहम्मद अली मेरे साथ भी मौजूद है और इसके अलावा भी पंजाब स्कूल ने टोटल 3 पोजीशनें हासिल की हैं और ओवरऑल 15 में से 3 पोजीशन जो है वो पंजाब स्कूल की रही हैं। इसी वाले से हम बात करेंगे 1187 नंबर लेकर जिन्होंने तीसरी ओवरऑल पोजीशन हासिल की है मोहम्मद अली ने। क्या कहेंगे, कैसा लग रहा है और इसमें आपके वालिदैन और स्कूल का कितना किरदार था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि उसने मुझे इतना नवाजा। बेशक अल्लाह का करम होता है। उसके अलावा स्कूल वालों की तरफ से, उस्ताद की तरफ से, वालिदैन की तरफ से भरपूर सपोर्ट मिला और दुआएं उनकी बिल्कुल रंग लाई हैं। और स्कूल वालों ने बहुत मेहनत करते हैं बच्चों पे हमेशा से ही। इस दफ़ा भी उन्होंने काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया बच्चों को और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है। अच्छा ये बताएं, आपकी उम्मीद थी कि पोजीशन आएगी और ये भी बताएं कि कितने घंटे आप रोज़ाना पढ़ते थे ताकि दूसरे बच्चे भी मोटिवेट हो सकें आपको देख के वो भी पोजीशन, उनका भी क्रेज़ होगा कि वो भी पोजीशन हासिल कर सकते। तो क्या चीज़ें थी? हर दिन अलग काम होता है लेकिन मैक्सिमम 6-7 घंटे तो रोज़
پڑھنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ اللہ کا شکر ہے اچھا پڑھا گیا تھا, اور امید تو اللہ سے تھی, بے شک پیپر اچھے ہوئے تھے. محمد علی کی والدہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, کیسا فیل کر رہی ہیں آپ؟ الحمدللہ بہت خوشی ہوئی ہے, اتنی خوشی کہ مطلب اللہ کا بہت شکر ہے. اچانک خوشی ملی تو شکر ہے اللہ پاک کا کہ اس نے نوازا, میرے بچے کو کامیابی دی. اسکول والوں کی محنت, مطلب بچے کی اپنی محنت اور اساتذہ کا تعاون. والدین کا, ماں کا تو یہی ہوتا ہے کہ ٹائم پہ بچہ کھائے, وہ میں نے بڑا خیال رکھا ہے اپنے بچوں کا شروع سے ہی. جی آپ نے بات سنی کہ بڑی خوشی کی اور بڑی فخر کی بات ہے کہ پنجاب اسکول کے 3 بچوں نے جو ہے وہ پوزیشن حاصل کی, اور یہ محمد علی ہے جس نے اوور آل تیسری پوزیشن حاصل کی اور 1187 نمبر حاصل کی, اور ان کے والدین بھی خوش ہیں, اور اساتذہ کا بھی کہنا ہے کہ یہ نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیتا رہا, اور پڑھائی میں بھی یہ بہت انٹیلیجنٹ تھا, اور اسی وجہ سے. ٹھیک ہے جنید ریاض, بہت شکریہ آپ کا. موٹرز برانچ لاہور میں نیو رجسٹریشن پر گاڑیوں کا اسکینڈل سامنے آیا. ڈی ای او اور انسپیکٹرز نے ای ٹی اوز کی ملی بھگت سے نیو رجسٹریشن کے ساتھ ٹرانسفر پر کروڑوں روپے کا چونا لگا دیا. ڈائریکٹر موٹرز لاہور شاہد گیلانی نے چیکنگ کے دوران 4 دفاتر سے 88 گاڑیاں پکڑ لی. ڈائریکٹر لاہور شاہد گیلانی کا کہنا ہے کہ اسکینڈل میں ملوث 4 ای ٹی اوز, 8 انسپیکٹرز اور 3 ڈی ای اوز کو چارج شیٹ کر دیا. افسران اور اہلکار ملی بھگت سے نئی گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹرانسفر میں فرسٹ آنر کے نام نکال کر سیکنڈ آنر کے نام پر رجسٹرڈ کر رہے تھے. سیکنڈ آنر کے نام پر رجسٹریشن سے ہر گاڑی سے لاکھوں روپے کی بے ضابطگیاں ہوئیں. متعلقہ گاڑیوں کو سسٹم نے بلاک کر کے مالکان کو آگاہ کر دیا. تمام گاڑی مالکان سے جعل سازی کر کے معاف کی گئی فیس واپس وصول کی جائے گی. سسٹم میں جعل سازی کے حوالے سے ڈی جی ایکسائز اور سیکرٹری ایکسائز کو آگاہ کر دیا گیا. پنجاب صاف پانی اتھارٹی کے دوسرے گورننگ باڈی کا اہم اجلاس ہوا ہے. پنجاب صاف پانی اتھارٹی کے سٹاف اور ادارے کی توسیع کرنے کا ورکنگ پیپر منظور کر لیا گیا. چیئرمین گورننگ باڈی چودھری زاہد اکرم نے اس اجلاس کی صدارت کی ہے. چیف ایگزیکٹو آفیسر نوید احمد نے پنجاب میں صاف پانی اتھارٹی کے حالیہ منصوبوں پر ارکان کو بریفنگ دی اور آئندہ کا لائحہ عمل پیش کیا. پنجاب صاف پانی اتھارٹی کے سٹاف اور ادارے کی توسیع کرنے کا ورکنگ پیپر منظور کر لیا گیا ہے. فیصلہ کیا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے ویژن تحت عوام کے لیے جدید واٹر ٹیسٹنگ کو متعارف کیا جائے گا. بورڈ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ واٹر لائسنسنگ کے ذریعے پانی کے معیار کی کوالٹی کو بہترین رکھا جائے گا. بورڈ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ ادارے کی مضبوطی اور پائیداری کے لیے ریونیو جنریشن کو اپنایا جائے گا. گورننگ باڈی کے تمام 7 ممبران نے اس اجلاس میں شرکت کی ہے. پرائس کنٹرول ڈپارٹمنٹ میں مصنوعی مہنگائی کے تدارک کے لیے اہم جائزہ اجلاس ہوا. صدارت وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی سلمہ بٹ نے کی. اجلاس میں اشیاء ضروریہ کی قیمتوں اور سپلائی چین کے حوالے سے اہم فیصلے کیے گئے. پرائس کنٹرول ڈپارٹمنٹ میں معاون خصوصی سلمہ بٹ کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں سیکرٹری پرائس کنٹرول ڈاکٹر احسان بھٹا نے اشیاء ضروریہ کی قیمتوں, طلب اور رسد اور سپلائی چین سے متعلق تفصیلی طور پر بریفنگ دی. اجلاس میں بتایا گیا کہ گزشتہ روز 17 کے مقابلے میں آج 32 ٹرک ٹماٹر منڈیوں میں پہنچے ہیں جس سے سپلائی میں بہتری آئی ہے. سلمہ بٹ نے کینٹ کمشنر کو ایکس مل قیمتوں کی کڑی نگرانی کی ہدایت کی ہے جبکہ تمام ڈپٹی کمشنرز کو ہول سیل اور پرچون قیمتوں پر چینی کی فروخت کے اقدامات سے آگاہ کرنے کی ہدایات بھی کی. انہوں نے مرغی اور گوشت کی قیمتوں میں استحکام کے لیے محکمہ لائف سٹاک کو مؤثر کارروائیاں یقینی بنانے کی ہدایات بھی کی ہیں. وکلا وفد نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم سے اہم ملاقات کی ہے. وفد کی قیادت وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل عرفان صادق تارڑ نے کی. ضلعی بار ایسوسیشنز کے مختلف معاملات بارے تبادلہ خیال بھی کیا گیا. پنجاب بار کونسل کی وفد نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مس عالیہ نیلم سے ملاقات کی ہے. وفد کی قیادت وائس چیئرمین عرفان صادق تارڑ نے کی. وکلا وفد نے چیف جسٹس کو ضلعی بار ایسوسیشنز کے مسائل اور ان کو دور کرنے کے بارے میں تفصیلی طور پر آگاہ کیا.
چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے وفد کے ساتھ ساتھ بار ایسوسیشنز کے معاملات پر بات کی۔ ملاقات میں دو طرفہ باہمی امور پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ وکلاء وفد میں چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی پنجاب بار کونسل فاروق ڈوگر اور دیگر ممبران بھی شریک ہوئے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا کی سٹی ڈویژن پولیس کے ساتھ کرائم میٹنگ ہوئی ہے۔ پینڈنگ روٹس اور سنگین نوعیت کے زیر تفتیش مقدمات اور اشتہاری ملزمان کی گرفتاریوں بارے جائزہ اجلاس لیا گیا۔ کرائم میٹنگ میں ایس پی انویسٹیگیشن سٹی فرحت عباس، سٹی ڈویژن کے ڈی ایس پیز انویسٹیگیشن اور انچارج انویسٹیگیشنز موجود تھے۔ ناقص تفتیش اور سستی کا مظاہرہ کرنے والے انچارجز کی سرزنش کی اور وارننگ دی گئی۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کا کہنا تھا کہ خواتین سے زیادتی اور ظلم و تشدد اور ہراسگی کے مقدمات کی تفتیش میں کوتاہی ہرگز برداشت نہیں ہوگی اور اشتہاری ملزمان کی گرفتاری کے لیے اسپیشل ٹیمیں تشکیل دی جائیں گی۔ سید ذیشان رضا کا یہ کہنا تھا کہ بیرون ملک فرار اشتہاری ملزمان کی انٹرپول کے ذریعے گرفتاریاں یقینی بنائی جائیں گی۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے کہا ہے کہ ستھرا پنجاب صرف صفائی تک محدود پروگرام نہیں ہے بلکہ ویسٹ کی محفوظ ڈمپنگ اور ری سائیکلنگ اسی پروگرام کا حصہ ہے۔ وہ سول سیکریٹریٹ میں ہونے والے اجلاس سے خطاب کر رہے تھے جس میں ستھرا پنجاب پروگرام کے ویسٹ کی ماحول دوست ری سائیکلنگ کی مختلف اسکیموں پر غور کیا۔ سیکریٹری لوکل گورنمنٹ شکیل احمد میاں، ایڈیشنل سیکریٹری احمد کیفی نے اجلاس کی صدارت کی اور اس اجلاس میں شرکت کی ہے۔ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے سی ای او بابر صاحب الدین نے بریفنگ دی۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے عالمی سطح پر ماحولیاتی تبدیلیوں سے ہونے والے نقصانات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان پیرس معاہدے کے مطابق ویسٹ کی محفوظ ڈمپنگ کے ذریعے کاربن کریڈٹ کلیم بھی کرے گا۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ ویسٹ جیسے ماحولیاتی چیلنج کو قومی اثاثے میں تبدیل کیا جائے گا۔ پنجاب حکومت لاہور کے نواحی علاقے لکھو ڈیر میں ملک کا پہلا ری سائیکلنگ پارک بنائے گی۔ صرف لکھو ڈیر کے کاربن کریڈٹ سے سالانہ 1 ارب روپے ریونیو متوقع ہے۔ جانوروں کی علائشوں سے توانائی پیدا کرنے کا منصوبہ بھی زیر غور ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ جی سی یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ آف فائن آرٹس کے زیر اہتمام بیچلر آف فائن آرٹس پینٹنگ ڈگری شو 2025 کا انعقاد الحمرہ میں کیا گیا۔ 3 روزہ نمائش میں نوجوان فنکاروں نے اپنی تخلیقی صلاحیتوں کے ذریعے انسان، جانور، فطرت اور سماجی تنہائی جیسے موضوعات کو نہایت خوبصورتی سے اجاگر کیا ہے۔ جی سی یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ آف فائن آرٹس کے زیر اہتمام نمائش میں پیش کی گئی پینٹنگز میں بلی، ہاتھی اور دیگر جانوروں کی تصاویریں خاص توجہ کا مرکز بنی رہیں، جبکہ کچھ فن پارے انسانی جذبات، اکیلے پن اور قدرت کی خوبصورتی کو اجاگر کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ نوجوان فنکاروں کا کہنا تھا کہ انہوں نے نہ صرف مامتا بلکہ تلخ اور شیریں یادوں کو بھی کینوس کے ذریعے بیان کیا ہے۔ مدرہڈ پہ کام کیا ہے اور کیونکہ آئی لاس مائی مدر ریسنٹلی، تو میں نے اپنی وہ انر ایموشنز اور فیلنگس ایکسپریس کیا تھرو مائی آرٹ، اور میں نے اینیملز اس لیے چوز کیا کیونکہ میرے لیے وہ میں اتنی ایکسپریسو نہیں ہوں تو میرے سے وہ ڈائریکٹ فیلنگس نہیں ایکسپریس کی جاتی، تو میں نے وہ کیونکہ میں اینیمل لور ہوں تو میرے پاس پیٹس ہیں، تو مجھے جب میں ان کو پیار کرتی ہوں تو وہ میری جو ایمٹینس ہے نا ان سے تھوڑی سی فلفل ہو جاتی ہے۔ میری جو سیریز ہے اس کا نام سولیٹیوڈ اسپیکٹرم ہے اور اس میں سولیٹیوڈ کے 3 ڈفرینٹ فیزز کو دکھایا ہوا ہے۔ دا فرسٹ ون از سائلنس، اینڈ دا سیکنڈ ون از لانگنگ، اینڈ دا تھرڈ ون از بیکمنگ۔ طالبات کا مزید کہنا تھا کہ انہوں نے پرانی داستان، انتظار اور بااختیار خواتین سمیت معاشرے کے مختلف سماجی اور معاشی مسائل کو اجاگر کیا ہے۔ میرا جو ٹاپک ہے وہ ہے پرانی داستان، اور میں انسپائرڈ ہوں اپنی دادوں کے گھر سے، جو کہ 25 ایئرس پہلے وہ گھر بند کیا گیا تھا اور سب لوگ لاہور شفٹ ہو گئے، اور 25 ایئرس کے بعد اب اس گھر کی حالت کچھ ایسی ہے، اور ابھی تک اس کے ساتھ میموریز جو ہیں وہ اٹیچ ہیں۔ میں نے اسٹیجز آف انتظار کے اوپر پینٹنگز بنائی ہیں جس کے اندر ہوپ، ڈاؤٹ اور ایکسیپٹنس کا فیز شو کیا ہوا ہے۔ اس کے اندر انسان جس طریقے سے اس پروسیس سے گزرتا ہے میں نے اس کو ڈیفائن کیا ہوا۔ طلباء کے فن پاروں کو شرکا کی جانب سے خوب سراہا گیا۔ فن پارے نہ صرف نوجوانوں کی تخلیقی سوچ کے آئینہ دار ہیں بلکہ معاشرتی اور فطری پہلوؤں کو رنگوں کے ذریعے محسوس کرنے کا خوبصورت ذریعہ بھی ہیں۔ کیمرہ مین انجم شہزاد کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔
और अब आपको बताएं कि आईसीसी ने टी20 खिलाड़ियों की रैंकिंग जारी कर दी है। पाकिस्तानी स्पिनर इब्रार अहमद 12 दर्जे तरक्की के बाद 49वें, जबकि फ़खर समान 8 दर्जे बेहतरी से 79वीं पोजीशन पर आ गए हैं। टी20 ऑलराउंडर्स रैंकिंग में रोस्टन चेज ने दूसरी पोजीशन हासिल की। रोस्टन ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले टी20 में 60 रन, 2 मैचेस में मजमूई तौर पर 76 रन बनाए थे। शाई होप ने बड़ी छलांग लगाकर 10वीं पोजीशन हासिल कर ली है। होप ने पहले टी20 में 39 गेंदों पर 55 रन बनाए। मिचेल मार्श 3 दर्जे बेहतरी से 23वें नंबर पर पहुंच गए। वेस्ट इंडीज के ब्रेंडन किंग 4 दर्जे बेहतरी से 30वें नंबर पर आ गए। बांग्लादेश के तंजीद हसन 18 दर्जे तरक्की के बाद 37वें पोजीशन पर आ गए। वहीद हरदोई 2 दर्जे बेहतरी के साथ 39वें नंबर पर पहुंच गए। ऑस्ट्रेलिया के कैमरून ग्रीन 34 दर्जे तरक्की के बाद 28वें नंबर पर पहुंच गए हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही।